अस्सलामुअलैकुम, मैं हसन ग़ुलाम, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। OIC ने जो है ट्विटर अकाउंट पे अपने जो है बयानात दिए हैं और ये जो है इस मामले पर उन्होंने ये इंडियन गवर्नमेंट को कहा है कि उस औरत को, यानी जो उनकी स्पोक पर्सन है जिसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत आयशा अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की, उनके बारे में जो नाज़ेबा कलामात उसने अदा की है, उसके ऊपर उसको सज़ा मिलनी चाहिए। और इंडिया के ख़िलाफ़ जो है उन्होंने बयान दिया, यानी कि एक तरह से कि इंडिया में जो मुसलमानों के ऊपर जो जुल्म हो रहा है उसको रोकना चाहिए। और इंडिया ने इस चीज़ से डिनाई कर दिया। इंडिया जो है इस वक्त अपनी छाती चौड़ी करके OIC को आंखें दिखा रहा है कि भाई आपको जो करना है करें। एक तरह से उन्होंने ये बात खुल के तो नहीं की, लेकिन ये चीज़ ज़ाहिर कर दी कि हमने करना है, हमने जो है वो हमने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखियाँ करनी है, हमने इस्लाम को बुरा भला बोलना है, हमने कुरान को जलाना है। उन्होंने इस तरह से बातें ज़ाहिर कर दी हैं। अब एक ट्विटर अकाउंट पे जो है ये जो है हैशटैग चल पड़ा है कि बायकॉट कतर एयरवेज़, बायकॉट कतर फीफा। ये कल मैंने देखा, आज तो नहीं है लेकिन कल की मैं सिचुएशन देख रहा हूँ कि कल जो ये ट्विटर अकाउंट पे ये टॉप ट्रेंडिंग जा रहे थे, ये दो जो हैं हैशटैग ये टॉप ट्रेंडिंग पे जा रहे थे, जिसमें जो है हिंदू कम्युनिटी जो फैशिस्ट BJP को सपोर्ट करती है, BJP के जो है एजेंडा को वो लेके चलती है, तो उन्होंने ये बात उन्होंने ककड़ के कमेंट किए, उन्होंने ट्वीट किए जो है OIC के इस बयान पर। और उन्होंने कहा कि भाई OIC चाइना में जो मुसलमान के साथ हो रहा है वो नहीं देखता, उसके ऊपर कभी कोई बयान दिया, उनके अंदर इतनी हिम्मत है, उन्होंने ये बात कही। अब हम लोग ये सोच रहे हैं कि हम मुसलमान किस दहाने पे आ गए हैं। बहुत से ट्वीट ऐसे मेरी आंखों के सामने गुजरे जिस तरह की मैं देख रहा हूँ और गुस्सा भी आता है कि आपके सामने ज़ाहिर नहीं कर सकता कि किस तरह के वो ट्वीट हैं। और ये ट्वीट्स जो है ये दिखा रहा है कि इंडिया जो है अपनी अक्कड़ पे अड़ा हुआ है, क्योंकि इंडिया को अमेरिका और इज़राइल की सपोर्ट है, वो उसके साथ है, तो वो कुछ भी कर सकता है। उसको वो समझता है कि वो कुछ भी कर सकता है। अगर मुझे इन दो पावरफुल जो है इन ताकतवर मुल्कों की अगर सपोर्ट है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। हम लोग कहाँ पर आ गए हैं आज मुसलमान? सोचने की बात है, अफसोस की बात है कि अगर हम मुसलमान अगर इन चीज़ों पे अगर बात करते और हम अगर पहले अपनी आवाज़ बुलंद करते नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वालों को, जो इस्लाम को बुरा भला कहने वाले को, तो आज हमारे ये दिन ना देखना पड़ता। हम लोग कभी भी नहीं उठे, लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह अब हम लोग को होश आ रही है शायद कि आहिस्ता आहिस्ता हम उठ रहे हैं और हम लोग एक स्टैंड ले रहे हैं। लेकिन हम लोग अब किस मोड़ पे हैं ये हमें सोचना चाहिए कि OIC के बातों को जो है एक जूते की नोक पर रखा गया और लात मार के उड़ा दिया कि भाई आप जाओ भाड़ में, जो करना है करो, हम किसी चीज़ की परवाह नहीं करते। उन लोगों ने ये तक बयान दे दिया है कि इंडियंस ने जो हिंदू कम्युनिटी है, जो मैं जैसे बोल दिया फैशिस्ट BJP के एजेंडा को जो लेके चलती है, उन्होंने ये बात बोल दी कि हमें अरब ममालिक से कोई ताल्लुक़ नहीं रखना, हमें ना दुबई जाना है, ना कतर, हम लोगों ने इनसे बिज़नेस डील्स करनी है, ना कोई तिजारत, ना कुछ लेन देन हमें नहीं करना, क्योंकि ये मुसलमान ममालिक हैं, हमें इनसे कुछ लेना देना नहीं है। और अफसोस से कहना पड़ रहा है हमारी गवर्नमेंट, पाकिस्तान की गवर्नमेंट, जिसको आप शोबाज गवर्नमेंट कह सकते हो, चोरों की गवर्नमेंट कह सकते हो, वो सिर्फ़ एक ट्वीट की हद तक है। वो ट्वीट की हद तक जाती है। उनके अंदर इतना दमख़म नहीं कि वो ये बात कर सकें कि भाई आप जो है, हम लोग हर तरह का ताल्लुकात इंडिया से तोड़ते हैं, हम उनकी प्रोडक्ट्स भी, इंडिया के प्रोडक्ट्स कुछ जो हैं ये पाकिस्तान में भी बिकते हैं, ये आपको मैं बता दूं। तो इस चीज़ पर उनको ये बात बोलनी चाहिए कि हम इंडिया के तमाम प्रोडक्ट्स निकालते हैं, हमें ज़रूरत नहीं है। इंडिया ने तो ये कह दिया कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान जो है छोटी सोच के लोग हैं। उन्होंने ये बात कही है कि भाई ये बोल रहे हैं, भाई आप फ्रीडम ऑफ स्पीच का हक़ सबको है, लेकिन आप फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है स्पीच के चक्कर में आप मुसलमान या इस्लाम या किसी भी मज़हब के जो है ना बारे में बात नहीं कर सकते, बुरी बात नहीं कर सकते। फ्रीडम ऑफ स्पीच का मतलब भी आप कुछ लोग गलत ही ले रहे हैं, तो ये बात नहीं है। हम लोग मुसलमान इस चीज़ को कंटेम्प्ट करेंगे कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हुई है, जो हमारे मज़हब को कहा गया है, जो हमारे अल्लाह हमारी किताब के बारे में कहा गया है, हम उस चीज़ को कंटेम्प्ट करेंगे और हम इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेंगे। जब तक ये चीज़ है, जब तक इस्लामोफोबिया है, हम लोग इन चीज़ों को कंटेम्प्ट करते रहेंगे। हम मुसलमान कोशिश करते हैं कि हम दीगर मज़ाहिब का जो है एहतराम करें, लेकिन ये इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि किसी के मुंह में कुछ भी आए और वो आके बक दे हमारे इस्लाम के बारे में या हमारे नबी के बारे में। हम ये चीज़ बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकते। ये हम लोगों ने, जब से ये BJP की हुकूमत आई, हम लोगों ने हर तरह से मुसलमानों ने बर्दाश्त किया है ये जो इन्होंने बकवासात की हैं। पहले भी इन लोगों ने जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है, जो भी दीगर चीज़ें की हैं, इस पर जो है
پہلے ہم لوگوں نے بہت برداشت کیا، لیکن اب نہیں، ہم انتہا یہ چیز ہم سے برداشت نہیں ہوتی، کیونکہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر اٹیک کرنا یا پھر ان کے بارے میں کچھ برا بولنا ہم لوگ یہ برداشت نہیں کر سکتے، کیونکہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی جان سے زیادہ پیار کرتے ہیں۔ ہم مسلمان جتنے بھی اس دنیا میں، ہم اپنی جان، اپنے مال، اپنی اولاد، ہر چیز سے زیادہ ہم اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے ہیں، اپنے مذہب سے پیار کرتے ہیں، ہم اپنے اللہ سے پیار کرتے ہیں۔ تو ہم لوگ یہ چیز بالکل برداشت نہیں کریں گے کہ کوئی بھی ہمارے اٹھ کے ایرا غیرہ نتھو خیرہ ہمارے مذہب کے، ہمارے نبی کے بارے میں کوئی بکواس کریں۔ تو یہ چیز نہیں ہے، ہم لوگوں کو بھی ضرورت ہے، ہم مسلمانوں کو، ہم ایک سٹینڈ لیں، ہم لوگ کھڑے رہیں۔ عمران خان صاحب جب ہوتے تھے، مجھے یہ یقین ہے کہ وہ اگر شخص اس وقت حکومت میں ہوتا کہ وہ ایسے ایسے سٹینڈ لیتا کہ جو ہے انڈیا والوں کی پتلون گیلی ہو جاتی۔ وہ اس طرح کا بندہ ہے، وہ بندہ جو ہے کبھی بھی جھکنے والا نہیں ہے، وہ اپنے نبی کی بات کرنے والا ہے، جس نے جا کے UN میں قرارداد منظور کروائی۔ آپ کیا سوچتے ہیں کہ وہ جس نے اتنی بڑی، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں کہ ایک UN میں قرارداد منظور کروائی اسلاموفوبیا کے اگینسٹ، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں، وہ بہت کچھ کروا سکتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ طاقت دی ہے۔ لیکن جو یہ ہماری شو باز گورنمنٹ ہے، یہ سوائے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ بکواس کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکتی۔ اس نے سوائے ایک ٹویٹر پہ ٹویٹ کر دیا کہ بھائی میں اس کو کنڈیم کرتا ہوں، میں اس کے خلاف ہوں، بس اتنے سے نہیں ہوتا، آپ ایکشن کرو۔ بولنے میں اور کرنے میں بہت فرق ہے۔ عمران خان اگر بولتا تھا تو وہ کرتا بھی تھا، عمران خان اگر بولتا ہے تو وہ کرتا ہے، یہ اس کے اندر دم ہے۔ اگر ہم لوگ پاکستانی، ہم مسلمان ہیں، ہمیں تو ہر پلیٹ فارم پہ اس بارے میں بات کرنی چاہیے۔ عمران خان ہوتا تو وہ تو ہر پلیٹ فارم پہ اس معاملے پہ بات کرتا کہ بھائی یہ جو انڈیا میں جو ہر وقت جو ہے منہ اٹھا کے ہمارے نبی کی توہین کرتے ہیں، ہمارے مذہب کی توہین کرتے ہیں، تم ہوتے کون ہو بھائی؟ تم تو ہمارے نبی کے جانوروں کی غلاظت تک صاف کرنے کے قابل نہیں، اور تم آ کے ان کے بارے میں ایسی بات کر رہے ہو۔ تو یہ چیز نہیں ہے۔ ہم لوگ نماز میں بھی جب نماز پڑھتے ہیں، ہم مسلمان ایسے ہیں کہ ہم جب نماز پڑھتے ہیں ہم اللہ کو یاد کرتے ہیں، ہم اپنی نماز میں ہمارے نبی کا نام لیتے ہیں، ہمارے سونے میں ہمارے نبی ہوتے ہیں، ہمارے جاگنے میں ہمارے نبی ہوتے ہیں، ہمارے کھانے میں ہمارے نبی ہوتے ہیں، ہمارے ہر رگ رگ میں ہمارے نبی ہوتے ہیں، ہمیں ان سے پیار ہے۔ ہمارے نبی کی شان میں کوئی گستاخی نہ کرے، وہ دنیا کے بہترین انسان ہے۔ آپ ابھی بھی گوگل میں سرچ کریں، دنیا کا بہترین انسان نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا جاتا ہے۔ تو تم ہوتے کون ہو ہمارے نبی کے بارے میں بات کرنے والے بھائی؟ تمہاری اوقات کیا ہے؟ یہ بات بولنی چاہیے، کیونکہ ہاں عمران خان پہ مجھے یہ یقین ہے کہ وہ بندہ ہر پلیٹ فارم پہ اس بارے میں بات بولتا، لیکن یہ شوباز شریف کے اندر اتنا دم نہیں ہے کہ وہ کچھ بھی کہہ سکے انڈیا کے خلاف یا امریکہ کے خلاف، ایون کہ اسرائیل کے خلاف، ان میں دم نہیں ہے۔ لیکن ہم ہمیشہ، ہم مسلمان جو ہے کنڈیم کرتے ہیں اس چیز کو جو ہمارے مذہب، ہمارے نبی کے خلاف کی جائے گی، جو ہمارے مذہب کے بارے میں بولے گا، جو ہمارے نبی کے، ہمارے اللہ کے بارے میں کچھ بولے گا یا کچھ بھی کرے گا، تو ہم اس چیز کو کنڈیمڈ کریں گے، ہم اس چیز کو پسند نہیں کریں گے، ہم اس چیز کے اوپر اور غصہ ہوں گے۔ ہمارے جذبات کو بھڑکایا جاتا ہے جان بوجھ کے ہمارے دلوں میں آگ لگائی جاتی ہے اس طرح سے کہ ہم بھڑکیں اور ہمارے اوپر انگلیاں اٹھائیں جائے کہ بھائی یہ لوگ ٹیررسٹ ہیں، یہ لوگ یہ بولتے ہیں، فریڈم آف سپیچ کی آزادی نہیں ہے۔ بھائی کاہے کی فریڈم آف سپیچ؟ انڈیا میں تو ایسے کامیڈینز ہیں جو ان کے بھگوانوں کے اوپر اتنی کامیڈی کر بیٹھتے ہیں، اس ٹائم پہ تو یہ کچھ نہیں بولتے، اتنا کچھ بولتے ہیں ان کے بھگوانوں کے بارے میں، ان کی دیویوں کے بارے میں، یہ اتنا کچھ بولتے ہیں، اس ٹائم پہ تو نہیں ہے۔ مذہب ہے، بس مذہب اسلام ٹیررسٹ ہے، مذہب اسلام میں یہ ہے، فلاں ہے۔ بھائی میں اتنا نہیں جانا چاہتا، لیکن آپ ہندو اسکرپچرز پڑھیں تو ان میں کتنے ان کے بھگوانوں کی بیویاں ہوتی ہیں، بہت کچھ ہے ہندو ریلیجن میں بھی۔ خالی آپ اسلام کو ٹارگٹ مت کریں، اسلام ایک پیسفل مذہب ہے، وہ پیس کے بارے میں بتاتا ہے، وہ انسان کے بارے میں، مطلب کہ انسان کو کس طرح زندگی چلنی ہے، اسلام یہ بتاتا ہے۔ اسلام یہ نہیں سکھاتا کہ آپ ہر کسی کو مارتے رہو اور ہر کسی کے اوپر تنقید کرو۔ اسلام ایک پیسفل ہے، وہ اپنے تک ہی رہتا ہے۔ لیکن آپ جو ہے یہ مذہبی اس کو رنگ دے کے جس طرح مسلمانوں کو انڈیا میں ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جس طرح آپ لوگ اسلام کے بارے میں بول رہے ہیں، یہ غلط ہے، اور یہ ایک طرح سے پوری دنیا کو بہت غلط ڈگر پہ لے کے جائے گا اگر ہم لوگوں نے مذہبی سیاست اور مذہبی چیزوں کو لے کے ہم لوگوں نے جو ہے چھیڑخانی کی۔ فی الحال ابھی کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔